कारी नवीदुल हसन, उन्हें मरहूम मानने को दिल अभी भी नहीं मान रहा है। कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। मौलाना अब्दुर्रहमान आजिज मलीर कोटलवी कमाल कर दे, जिस दौर पे दुनिया नाजा थी अब हम वो ज़माना भूल गए। औरों को जगाना याद रहा, खुद होश में आना भूल गए। मुँह देख लिया आईने में पर दाग ना देखा सीने में, जी ऐसा लगाया जीने में मरने को मुसलमान भूल गए। प्यारे भाइयों, हजरत कारी अल बुखरी कारी नवीदुल हसन लखवी रहमतुल्लाह अलैह, देखो आज सुबह एयरपोर्ट पे जा रहे हैं कराची में कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए। देखो अपने अल्लाह के पास चले गए, पता है कोई क्या होना है क्या नहीं, किस तरह किस वक्त खत्म हो जाना है जी। ये जिंदगी बिल्कुल मुस्तार है, बहुत थोड़ी रह गई है। हमें चाहिए कि अपना एक एक मिनट हम तैयारी कर लें, बस तैयारी कर लें। अल्लाह तबारक व तआला है जी हमारे भाई कारी नवीदुल हसन लखवी रहमतुल्लाह अलैह को जन्नत में आला मकाम अता फरमाए और उनके दराजात बुलंद करे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कारी नवीदुल हसन, उन्हें मरहूम मानने को दिल अभी भी नहीं मान रहा है, लेकिन दिल मानता है कैसे। आज हम एक अजीम कारी से महरूम हुए, अजीम दोस्त से महरूम हुए। मुझे यकीन है कि कारी नवीदुल हसन जिस्मानी तौर पे हम में नहीं रहे, लेकिन जब तक कुरान है, कुरान पढ़ने वाले हैं, नवीदुल हसन का कुरान हमें उसकी याद दिलाता रहेगा। हम अपने भाई के लिए हमेशा दुआ करते रहेंगे, अल्लाह उसे अपनी शान के मुताबिक फिरदौस में मेहमान नवाजियों का मुस्तहक बनाए और जुमला अहले खाना, असातिज़ा जामिया, तलबा, उसके मोहब्बत करने वाले सब लोगों को अल्लाह सब्र जमील की तौफीक अता फरमाए। हज़रत कारी साहब रहमतुल्लाह अलैह, एक तो उनका यूँ जाना हमारे दिलों को इंतहाई ज़्यादा मग़मूम कर चुका है, और दूसरा एक तरफ से दिल मुतमईन है कि जो अल्लाह ताला ने उनको ख़ातिमा अता किया। एक तरफ से तिलावत कुरान करके आ रहे थे, दूसरी तरफ तिलावत के लिए जा रहे थे। अल्लाह ताला उनके साथ ऐसा मामला करे कि जब वो अल्लाह के यहाँ पहुँचे तो इसी तरह कुरान की तिलावत करते उठे। मेरे उस्ताद भी थे जामे सल्फिया में, और जो मोहम्मद की शिरकतें और जो उस्ताद होने के साथ साथ एक दोस्ताना और इंतहाई बेतकल्लुफ़ी के माहौल में हमारी ज़हनी नशोनुमा और दीनी रूहानी तरबियत, उसके साथ साथ जिस्मानी तरबियत इंतहाई ज़्यादा के साथ वक्त गुजरा, बड़ी महबूब है और दुआगो है। अल्लाह ताला हज़रत कारी साहब के दर्जात जहाँ तक आज का ये पैगाम जाए, आवाज़ जाए, मैं अपने नाज़रीन को यही पैगाम दूंगा कि अल्लाह के बंदो दीन के साथ जुड़ जाएं। दीन में खैर है, इसी में कामयाबी है, और जो दीन के साथ जुड़ा रहता है उसके आखिरी लम्हात ऐसे ही होते हैं कि जैसे कारी साहब के आखिरी लम्हात थे, वसीक़ अल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा। यहाँ पे एक महफ़िल थी, और मेरा ईमान है कि अल्लाह ताला ने जन्नत में भी इनके लिए एक महफ़िल सजाई होगी। जहाँ पे इनकी इस्लामाबाद में मेहमानी हो रही थी, आगे कराची वाले इंतज़ार कर रहे थे, तो मेरा ये उम्मीद वासिक है कि जन्नत में भी इनकी मेहमानी तैयार है, और जन्नत में भी हूरें इनके लिए सलामती के लिए खड़ी हैं। बाकी मैं अपने तमाम भाइयों को ये पैगाम दूंगा, जैसे कि पहली बात मैंने कर दी है कि दीन के साथ जुड़ जाएं, और दूसरी बात ये है मेरे अजीज़ नाज़रीन कि जहाँ पे अल्लाह ने हमें रखा है वहाँ पे आप राज़ी हो जाएं, अल्लाह की तकसीम पे राज़ी हो जाएं। थोड़ा दिया ज़्यादा दिया, अल्लाह के गिले शिकवे कहते हैं, ये मुसलमान मोमिन का शेवा नहीं है। ताकि अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस्ताद मोहतरम, उस्तादुल उलमा, ज़ीनतुल उलमा, शम्सुल उलमा, बड़े ही मुशफ़क़ मेहरबान मुरब्बी कारी नवीदुल हसन लखवी रहमहुल्लाह इस दुनिया से जा चुके हैं। अल्लाह आपको आपकी इज़्ज़त का वास्ता हमारे कारी साहब को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमा। या अल्लाह तुझे तेरी रहमत का वास्ता कारी साहब को जन्नतुल फिरदौस के अंदर
حضرت ابو بکر صدیق، عمر فاروق، حضرت عثمان، حضرت علی کا ساتھ نصیب فرما۔ ماشاءاللہ میں قاری صاحب سے پڑھتا رہا ہوں الحمدللہ جامعہ سلفیہ میں، اتنی محبت، اتنا پیار، اتنی شفقت، اللہ کریم اللہ رب العزت ان کا اعلیٰ اخلاق قبول کر کے، ان کی محنت قبول کر کے، دن رات قرآن سے محبت قبول کر کے اللہ جنت الفردوس میں اللہ انہیں صحابہ کرام کا ساتھ نصیب فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب ہمیں ماننا پڑے گا، بلکہ یقین کرنا پڑے گا کہ جو عزت ہے یہ ساری قرآن کریم کی عزت ہے۔ اتنا بڑا جمع غفیر، اتنا بڑا کراؤڈ آپ دیکھ رہے ہیں، جس میں پاکستان سے نہیں بلکہ آپ کہہ لیں کہ جو پاکستان کی کریم ہے نیک لوگ، علماء، صلحاء، اتقیاء، وہ سارے جنازے میں شریک ہوئے۔ یہ اعزاز صرف قرآن مجید کا ہے یا قرآن پڑھنے والے کا یہ اعزاز ہے۔ اور دوسری چیز رہی کہ قاری صاحب ہمارے استاد محترم کے حوالے سے یہ محض شخص نہیں تھے بلکہ ایک ہمہ گیر شخصیت تھے، اور ان کے ہزاروں تلامذہ جگہ جگہ پہ کرنے بکھیر رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ان کے لیے صدقہ جاریہ ہے، ہماری دعائیں بھی ان کے ساتھ ہیں اور عملی طور پر بھی صدقہ جاریہ ہیں۔ بہرحال میں آخر میں پھر کہوں گا کہ ابھی بھی اگر لوگ نہیں سمجھتے یہ عزت، یہ رتبہ، یہ مقام، تو پھر ان کی نااہلی اور جہالت کہہ لیں آپ۔ بہرحال یہ عزت ساری کی ساری قرآن کی وجہ سے ہے، قرآن پڑھنے پڑھانے والوں کی ہے۔ یہ جنازے اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں اور یہ ساری عزتیں اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ اللہ ہمیں قرآن مجید سے لگن نصیب فرمائے اور ہمارے استاد محترم کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے اور استاد محترم کے اللہ بہترین مہمان۔ جزاک اللہ خیر۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اسلام کی وجہ سے اور قرآن کی وجہ سے عزت عطا فرمائی ہے، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے جو کہ ہمیں عملی طور پہ نظر آ رہا ہے۔ ہمارے استاد محترم، ہمارے محبی استاذی المکرم المحتشم جو ہم سے خصوصی محبت فرماتے تھے، اور طلباء العلم کے ساتھ ان کا ایک خاص لگاؤ تھا، ہر لحاظ سے بچوں کی تربیت، ذہنی، فکری، جسمانی، روحانی، اور سب سے بڑھ کر وہ مجھ سے اس لحاظ سے بھی دلی لگاؤ رکھتے تھے کہ تم قرآن کو بہت اچھے انداز سے پڑھتے ہو۔ اس کے طریقے، اس کے انداز، اس کی مشق، اس کی حدر مجھے اسپیشلی سکھاتے تھے۔ اور یہاں تک کہ جب جامعہ سلفیہ میں ہمارا داخلہ ہوا تو سب سے پہلا امتحان استاد مکرم نے میرا لیا اور مجھے اس وقت ہی نصیحتیں فرمائیں۔ میں ان نصیحتوں پہ آج تک عمل کر رہا ہوں اور انشاءاللہ آگے بھی ان کے لیے دعا گو ہیں۔ اللہ رب العزت ان کے حق میں جو یہ اتنے علماء، محدثین، شرفاء، وکلاء، جو ہر قسم کا طبقہ آیا ہے، یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ توحید، عقیدہ درست رکھنا یہ ہم سب پہ ذمہ داری ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں خاتمہ بالخیر، خاتمہ بالقرآن فرمائے، اور جس طرح وہ اس کار خیر کو لے کے چل رہے تھے اور اس دنیا سے رخصت ہوئے، اللہ رب العزت ان کی بہترین مہمان نوازی فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ میرے استاد تھے، میرے محسن تھے، میرے مربی تھے، میرے وہ روحانی باپ تھے۔ میں ان کے لیے دعا گو ہوں، اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے، اللہ لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ کل نفس ذائقۃ الموت۔ قاری نوید الحسن لکھوی صاحب میرے دوست تھے، بھائیوں جیسے، بھائیوں سے زیادہ محبت کرنے والے دوست تھے۔ پچھلی ہفتے ملتان میں اکٹھا پروگرام تھا تو محسوس ہی نہیں ہو رہا کہ یہ خبر، ابھی تک نہیں پتہ چل رہا کہ یہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے، یقین ہی نہیں ہو رہا۔ بہرحال یہ تو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، جو بھی اس دنیا میں آیا اس نے جانا ہے، لیکن کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی کمی پوری زندگی انسان کو تڑپاتی رہتی ہے اور محسوس ہوتی ہے۔ انہی دوستوں میں سے ایک قاری نوید الحسن لکھوی تھے۔ میں دعا گو ہوں اللہ قاری صاحب کے درجات بلند فرمائے اور ان کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ہم سب کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔